इल्तमास दुआ बराए ज़बूर उज्जत खुदा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलिय्यकल हुज्जत मिन हसन अलैहिस्सलाम। सलवातुका अलैहि व अला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअति व फ़ी कुल्लि साअ। वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीला। हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क़तन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। या रब मोहम्मद वाल मोहम्मद व अज्जिल फ़रज। रब सल्लि अला मोहम्मद व आल मोहम्मद। जितने हजरात तशरीफ़ फरमा हो एक सलवात बावाज़े बुलंद तिलावत फरमाओ। इब्तदाए मजलिस इमाम शशम फरमांदे जड़ा बुजुर्ग अज़ादार मातमी साड़ी ज़ात ते बुलंद दरूद पढ़े उस मोमन दे रिज़्क़ च कदी कमी नहीं आ सकती। बुलंद सलवात। अठवां बादशाह विलायत दा ताजदारे विलायत मेरा शहनशाह है जड़ा बंदा साडी ज़ात ते खिले चेहरे नाल दरूद पढ़े वो दुनिया ते किसी दा मोहताज नहीं हो सकता। फिर भी बुलंद सलाम। इजाजत है। हुक्म आई भाइयों दा उस हुक्म दी तामील हो गई। अजीम अज़ादारा मातमियां दे चेहरियां दी ज़ियारत हो गई। जितनी देर जितना टाइम जितना वक्त बादशाह दे सजीम मिंबर ते खलोने नौकरी मैं अली सरदार दे पुत्रां दी खलूस नीयत नाल देनी। एक सैकंड दी गल तुहाडे नाल करनी है और यकीनन उस गल दे बाद मेरे पढ़ने च आसानी और तुहाडे सुनने च आसानी हो जैसे। फखर भाई जड़ा बंदा अज दे दिन घरों इस नीयत ते टुरे है जो मैं जिक्र जाना है बहाना है ते इबादत शुमार हो। हुसैन का जिक्र इबादत है जिसले तुसी घरों नीयत करते हो तो शबीर के जिक्र वाले पासे टुरते हो। उस नीयत करन तो बाद तुहाडा एक एक लम्हा इबादत शुमार। तुहाडा कदम चाहना इबादत। चौथी सतर ते मैंने पता लगना है कितने बंदियां ने मेरी गल दी समझ आई है, कितने बंदे तक मेरा मैसेज पहुंचे। उनके बाद मैं जिक्र शुरू करन लगा। उस कदम चाहन तो बाद बुजुर्ग ज़ाकरी तशरीफ फरमाए नो बेहतर समझदन वो तुहाडा एक एक लम्हा इबादत शुमार होया। तुहाडा टुरना इबादत, हुसैन दे जिक्र च आउणा इबादत, इत्थे बहना इबादत, इत्थे साह लेना इबादत, इत्थे हथ चाहना इबादत। कोई बंदा मुसल्ले ते बवे या गाजी दे मातमी हल्के च खलो के फैसला करे जिस जिक्र च हर अमल इबादत है। अगर उस जिक्र की जुबान हिले तो फिर इबादत कितनी बुलंद हो सकती। ये जिक्र जिस जिक्र की साह लेना ही इबादत। फिर हुसैन दे जिक्र बिस्मिल्लाह हैदरी। फिर हालात तुहाडे सामने हालात ऐसे हो गए। मालिक जड़ा वबाई मर्ज है मेरा मालिक जिथे अली वलीउल्लाह पढ़न वाला वस्ते मुहाफजत फरमा। बानिया ने मजलिस शहर के जितने मुमिनीन मोमिनात सादात गैर सादात इस दुनिया तो चले गए मेरा मालिक दर्जात बुलंद फरमा। अनवार शाहरीन मालिक से ते सलामती अता फरमा। इक्को सलवात बा जमात पढ़ो तो मैं मजलिस से इब्तदा करूं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान दी इब्तदा ते बुलंद सलवात। लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो वसलाम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। जिंदान दे दर ते रात रो के। वाह भाई क्या बात है।
सिकदे पे नज़ादार। हालात ही ऐसे हो गए, अज़ादार घर सिकदे पैन, कोई दुख पड़े सवेड़ दे ते असी आए कर लवी, कोशा नाल ते इजाजत नाल हुसैन दी सफ पे विछदी। दिल मेरा कुछ हो रहा ही, लेकिन मेरे भिरावां दा जेड़ा हुक्म आई मैं एक वैन उस बीबी दा करन लगा जेड़ी प्यू नूं आदी आई, बाबा तेरे सीने तो बगैर नींदर नहीं आंदी। बिस्मिल्लाह जी, आलिया राजी होवे, बिस्मिल्लाह करन जी, हर रज़ादार बिस्मिल्लाह करन जी, हर रज़ादार आए पिया कर दे। चलो ओ वैन करा जेड़ा वैन में गरीबां ले कब्रस्तान हुसैन दी रोल मोई धी दी कबर ते कीता। हर साल दी पहाड़ वालिया मेरी नौकरी है, मैं 3 साल हो गए मुसलसल शाम जांदियां जड़ा असगर दी बहन दी कबर ते वन्या, मैं हुसैन दी धी दी कबर ते झोली चा के 2 वैन करदा। उन्हां वैणा ते तरस करे फिर उस रोवण दा सबब बन देन। जेड़ा वैन मैं इस साल कीता हुआ वैन पिया करदा, जिंदान दे दर ते रात रो के खड़ा दे पीर सजा दे, सैयदा दे मर भेण गईए परदेस दे विच करो आन मेरी। मैं पिछले माइक दा आवाज आलिया राजी होवे, मर भेण गईए परदेस दे विच करो आन मेरी। मैं पहले आख्या जेड़ा बंदा ली दियां धियां दा मुकानी ओ बंदा है करे भाई, मर भेण गईए परदेस दे विच करो आन मेरी। मैं सवाल कर सैयदा दा खाना मंगियास नहीं, पानी मंगियास नहीं, सैयदा दे मैं चावणे मैयात सकीना दा करो हाथ मेडे आजादे। बाकिर दा बाबा दे दियो ढेर सजा ना उफ कर सा मैं भैन दे दफन दे। सैयदा दे शाम लियो मेरी जख्मी भेण मर गई। नौकर आलिया राजी होवे, आए करना ले ते अकबर दा बाबा राजी होवे। सैयदा दे मैं चावणे मैयात सकीना दा करो हाथ मेडे आजादे। बाकिर दा बाबा दे दियो ढेर सजा ना उफ कर सा मैं भैन दे दफन दे। जी जी आखा आलिया राजी होवे, हाथ न बनो मैं नौकरा। सैयदा दे मैं चावणे मैयात मासूमा दा करो हाथ मेडे आजादे। बाकिर दा बाबा दे दियो ढेर सजा ना उफ कर सा मैं भैन दे दफन दे। चलो दिल मेरा कुछ हो रहा ही ते माहौल कुछ होर बन गया। फिर आखा जी आखा जी आखा, जिंदान दे दर ते रात रो के अली दी अधिया रादियो ने मैं नौकर जो आ। सैयदा दे मैं चावणे मैयात मासूमा दा करो हाथ मेडे आजादे। बाकिर दा बाबा रात रो के आदे दियो ढेर सजा ना उफ कर सा मैं भैन दे दफा। रख दा वजू है भाई, रख दा वजू है जी। दियो ढेर सजा ना उफ कर सा मैं भेण दे दफन। एक वैन होर करदा नहीं जेड़ा बंदा जे थोड़ी इबादत नहीं जी। फिर आखा आदा पिया जिंदान दे दर ते और रात रो के खड़ा दे पीर सजा दे। सैयदा दे मर भेण गईए परदेस दे विच करो आन मेरी। मैं सदके भाई अली दी अधिया राजी होने। सैयदा दे मैं चावणे मैयात सकीना दा करो हाथ मेडे आजादे। बाकिर दा बाबा दे दियो ढेर सजा ना उफ कर सा मैं भैन दे दफा। साके भाई ते करबला बन गई है। मैं एक वैन होर कर ठहर भाई ठहर। सैयदा मैं हाथ बद्दी खड़ा,
میں پہلے آکھے میں مکانی بن کے آیا جڑے علی دیاں دھیاں دے مکانی آئے آئے کر چھڑے آئے بزرگ فرمیندے ہوندے ہیں شام دی نگری قیدی بھرا دے سامنے قیدن بھیڑ مر گئی تطہیر دے پردے لگ گئے فضا پردے دے اندروں سجاد پردے دے باہروں منہ اسمان والے پاسے کر کے آدھے آئے غریبی وینو جس تے حسین دی دھی دی مہر لگی فضا پردے تو باہر آئیے علی دی دھی آدھی اممہ فضا ویک میرا مہاری رات بیٹھا رون دے جندے گھر دھیے حسین دی دھی دا دکھ سناواتے آئے کر چھڑے آئے فضا ہاتھ بان کے آدھیے وے باکر دا بابا ہون تا زخمی کنہ لی بین مار گئی سجاد ہون رات کیوں رونے سیدہ دادی انصاف چکر کوئی مر جاوے کڑا میت تیار ہون تتنی دیر تا نہیں لگ دی فضا دیے سجاد میں بہو مجبور ہو گئیاں سجاد دن دادی کیڑی مجبوری بن گئی فضا دیے زنجیر نہیں لہندے او بھیڑ تڑی دے میرا قیدی پتر سجا زنجیر پہ واسطے نہ ہڈیاں وچ منہ بند ہو گئے زخے ہن کر ماتم جڑا بندہ ماتمی اس دا ہاتھ سیلے تے ہوئے فضا دیے زنجیر نہیں لہندے او بھیڑ تڑی دے میرا قیدی پتر سجا دے زنجیر پہ واسطے نہ ہڈیاں وچ منہ بند ہو گئے زخے تیرا دل بن گئے میں دو وین اور کرتا بھائی زنجیر پہ واسطے نہ ہڈیاں وچ منہ بند ہو گئے لکھے آ گیا پہاڑا لے اس وین تے جس وین تے حسین دی دھی دا ترس ہویا فضا دی نہیں سمجھ آندی او ہڑ کے کرنے پہ وین آندن زہرا دے جڑا ہاتھ لاوا کام میت ویندے نیت نے زخا ایک ویڈ سن دیو جڑے ماتمی ہو بسم اللہ کرا جی ہاتھ لاوا کام میت ویندے نیت نے زخا سنے آئے ویڈ جڑے ماتمی ہو ہائے کرے آئے چھوڑے اندہ پہ ہمیں مر بھائی چلو جڑا بندہ جے توڑی ہائے نہیں کر سکیا او ویڈ سناواں جڑا ویڈ میں غریباں لے قبرستان کیتا کڑیاں لے ہتھاں تے بہن دا جنازہ چاہے اس بزرگا دین پہلا میتا جیندہ میتا اوندے ہی ہاتھ بدے ہویا ہے پہاڑا لیا جڑا میت چاونا لائی اوندے ہی ہاتھ بدے ہویا ہے سیدہ دے باکر میرے نال چال میں مسافرہ لے قبرستان بہن دفناوا پیوتے پتر اتھی آئیں جتھے قبر آئی سجاد ارادہ کیتے جو میں بہن دفناوا جا قبر چو دو ہاتھ بلند ہوئے سیدہ دے کونے آواز آیا نہیں سن جاتا میں اکبر آ گیا اکبر دا نائے سیدہ دے تو کیوں آئے حسین دا بچڑا دے آیا معافی منگا سکینہ تو ماتم کرنا او میرے شہر چزخے ہائے میری نگری وچ آئیو شمار کولوں بے جرام مری اس ویلے شام بھی نگری حال گئی ہے اکبر سجاد دے پاسے وے کے آدھائیں دے منہ دے زخان میں ہوڑ ویکھے اور بھول میں کو برے چھی گئی چا بہن نوا حوصلہ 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 علی راضیو بھی ہے بڑی کربلا اکبر دا بابا راضیو جی میں نوکرہ سیدہ دے اکبر تو کیوں آئے حسین دا بچڑا دے آیا معافی منگا سکینہ تو اور میرے شہر چزخیمی تھی میری نگری وچ آئیو شمار کولوں بے جرم مری
چلو سیدہ جے روکے ہی میں ایک وین ہور کردہ جتنے کربلا دے زوارو ایک باری سجا بازو چاہو جتنے کربلا دے زوارو تو اڈے تواجب ہاتھ اس تو چوائے حسین دی دھی دا ماتم کری سوال کر سیدہ دا اکبر جو معافی منگیے معصومہ بولیے یا کوئی نہ اکبر دے ہاتھوں تے تڑپیے تے رو کے پہ یادیے نہ مانگ معافی او میں راضی ہاں تو رو نہیں سر ورسانی میں جان دی ہاں جویں بان دے وچ وہ تیڑی لٹی آئی حوصلہ عالیہ راضی ہوئے اکبر دبابہ راضی ہوئے چلو پڑھنا لے آ گئے میں 2 یا 4 منٹ دا ایک وین اور سنا با سوال کر سیدہ بھین نکی میں دفنایاس جتنے عزاداروں ماما دیا جولیہ دے ماتمی بیٹھے ہو بھائی اوکھی تے بھاویں سوکی سجاد بہن دفنائیے تھائی بزرگاں دا ایک وین میں چھڑیندہ پیا ممبر دھوڑ چھانڈ کے باکر نار لائے زندان آئے ہار کوئی آئے مگر علی دی دھی نہیں آئی سجاد ٹھے جو علیہ دیوار نال متھا لا کے بیٹھی ہے کوشش کری تیری ہائے نکلے میں سلام کرا سیدہ دے اممہ ویکھ میں واللہ بی بی یادیے باکر دا بابا بھیڑ جو آئیا کیویں دفنائی آئی دیوار تے متھا ماری ایس رات رو کیا دے کیڑا ساوا جویں قیدن آئی اوہ دفن کی تھی ماتم کرنا او زنجیر لہا